अस्सलाम वालेकुम। सब नाजरीन से गुजारिश है कि एक बार दुरूद शरीफ पढ़ लें। एक बार दुरूद शरीफ पढ़ने से अल्लाह ताला 10 मरतबा रहमत फरमाते। नाजरीन इकराम, दूसरी जंग अजीम के बाद अमेरिका और सऊदी अरब के ताल्लुकात बहुत खुशगवार थे। शाह फैसल सऊदी वज़ीर ख़ारजा की हैसियत से अमेरिका गए थे और उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा के क़याम के मौके पर इसकी मेंबरशिप भी कायम की। अक़वाम मुत्तहिदा के क़याम के बाद अब उन्हें पूरी उम्मीद हो गई कि अब वो फ़लस्तीन में कोई यहूदी रियासत नहीं बनने देंगे। वो समझ रहे थे कि अमेरिका इसराइल के क़याम के हक़ में कभी वोट नहीं देगा। इस एतमाद की वजह यह थी कि अमेरिकी सदर रूज़वेल्ट ने दूसरी जंग अजीम ख़त्म होने से पहले शाह अब्दुल अज़ीज़ से एक मुलाकात की थी। एक अमेरिकी बहरी जंगी जहाज़ में होने वाली मुलाकात में अमेरिकी सदर ने सऊदी बादशाह को यकीन दिलाया था कि इसराइल कायम नहीं होगा। अमेरिका इसके हक़ में वोट नहीं देगा या कम अज़ कम सऊदी अरब से मशवरा ज़रूर करेगा। इस यकीन दहानी की वजह से शाह फैसल भी इस हवाले से पुरएतमाद थे, मगर अमेरिका पुरएतमाद करना उनकी बड़ी गलती बन गया। सदर रूज़वेल्ट को तो दूसरी जंग अजीम ख़त्म होने से पहले ही चल बसे। इनकी जगह हैरी ट्रूमैन सदर बने, जो अपने पहले सदर का वादा निभाने में कोई दिलचस्पी नहीं रखते थे। नवंबर 1947 में जब फ़लस्तीन के मसले पर वोटिंग हुई तो अमेरिका ने इसराइल के क़याम पर वोट दे दिया। जनरल असम्बली के 33 वोट से इसराइल के क़याम का फ़ैसला हो गया और इस फैसले से शाह फैसल को इतना गुस्सा आया कि उन्होंने सऊदी अरब वापस पहुँच कर कहा कि अगर मेरे बस में होता तो मैं आज अमेरिका से सारे ताल्लुकात ख़त्म कर लेता। लेकिन मसला ये था कि उनके वालिद शाह अब्दुल अज़ीज़ बादशाह थे और वो मसलहन अमेरिका से ताल्लुकात ख़त्म करने के हक़ में नहीं थे। शाह फैसल के साथ दूसरा मसला ये था कि वो अभी फौरी बादशाह नहीं बन सकते थे। सऊदी रवाज के मुताबिक बादशाहत पर उनके सुतेले बड़े भाई सऊद बिन अब्दुल अज़ीज़ का हक़ था, जो कि शाह फैसल से सिर्फ 30 मिनट पहले पैदा हुए थे। इसलिए उनके वालिद शाह अब्दुल अज़ीज़ ने उन्हें अपना जानशीन मुकर्रर कर दिया। हालांकि वो अपने इस बेटे की सलाहियतों के इतने कायल नहीं थे, क्योंकि कसरत से कहा करते थे कि काश मेरे पास फैसल जैसे 3 बेटे होते। 1953 में शाह अब्दुल अज़ीज़ इस दारे फ़ानी से कूच कर गए। उनके बाद उनकी जगह सऊद बिन अब्दुल अज़ीज़ बादशाह बने और शाह फैसल उनके वली अहद मुकर्रर कर दिए गए। सऊद बिन अब्दुल अज़ीज़ एक अयाश बादशाह साबित हुए। उनकी 100 से ज़ायद बीवियाँ और लोंडियाँ, 24 महल, बेशुमार कीमती गाड़ियाँ थीं। वो शराब के भी शौकीन थे। जब उन्होंने देखा कि सऊदी मुआशरे में उनकी शराब नोशी को अच्छी नज़र से नहीं देखा जाता तो वो अमरीकी कैंपस में जाकर शराब पीने लगे। उनके दौर में अमेरिका सऊदी अरब में अपने अड्डे कायम कर चुका था। उनकी तेल निकालने वाली स्ट्रक्चर साइट पर अमेरिकी इंजीनियर्स के रहने के लिए जो जगह बनी हुई थी, वहाँ खुले आम शराब पी जाती थी और अयाशी का बाज़ार गर्म होता था। बदकिस्मती से सऊदी बादशाह भी इन महफिलों में शरीक होते थे और वहाँ बैठ कर शराब पीते थे, जहाँ सऊद की अयाशी और फजूल खर्ची इस हद तक बढ़ चुकी थी कि दारुल हुकूमत रियाज की आधी बिजली से सिर्फ शाह सऊद के महल के एयर कंडीशनर चलते थे। साथ ही नए नए महलों की तामीर का सिलसिला भी जारी था। शाह सऊद के बाद शाहत के पहले चंद बरस में ही सऊदी अरब का कर्जा $200 मिलियन से बढ़कर $480 मिलियन हो गया। सऊदी करेंसी रियाल की कीमत भी गिर चुकी थी। कर्जों और महंगाई की वजह से कई सरकारी मंसूबे रोकना पड़े। ये सब देखकर शाह फैसल का दिल खून के आंसू रोने लगा, क्योंकि उन्होंने इस अजीम सल्तनत के क़याम के लिए अपना खून पसीना बहाया था। अब उसे अपनी आंखों के सामने तबाह होते हुए नहीं देखा जा सकता था, लेकिन वो ज़्यादा देर खामोश ना रह सके। वो सल्तनत के वली अहद थे और इस हैसियत में उन्होंने 1958 में तमाम हुकूमती इख्तियारात अपने कंट्रोल में कर लिए। इसके बाद उन्होंने तमाम शाही महलों की तामीर रोक दी। बैरून मुल्क से नित नई गाड़ियों की दरामद पर पाबंदी लगा दी गई। सऊदी शाही ख़ानदान के तमाम गैर ज़रूरी अखराजात और फजूल खर्चा बंद कर दी। इस तरह उन्होंने मुल्क से ग़ुलामी का ख़ात्मा किया, ख़वातीन की तालीम को फ़रोग़ दिया और उन्हें मुलाज़मतें दी। उन्होंने सरकारी महकमों और फ़ौज को भी जदीद
کیا۔ شاہ فیصل کے اقدامات کی وجہ سے سعودی عرب دوبارہ ترقی کی راہ پر گامزن ہو گیا، لیکن ان کو مخالفین کو شاہ فیصل کی قابلیت پسند نہیں آئی۔ وہ جو سعودی تیل کی دولت پر عیش کرنا چاہتے تھے، انہوں نے شاہ فیصل کے خلاف شاہ سعود کے کان بھرنے شروع کر دیے اور بھائی کو بھائی کے خلاف کر دیا۔ شاہ سعود نے شاہ فیصل کو اختیارات سے محروم کرنے کے لیے کوشش شروع کر دی۔ دونوں بھائیوں میں لڑائی شروع ہو گئی۔ ایک سلطنت بچانے کے لیے لڑ رہا تھا اور دوسرا اپنی عیاشی کے لیے۔ یہ اختلافات اتنے بڑھے کہ سعودی فوج نے دونوں بھائیوں کے حامی دھڑے بندوقیں اٹھا کر آمنے سامنے آ گئے۔ 800 رائل گارڈز نے آل ناصر میں شاہی محل کے باہر پوزیشنیں لے لی۔ یہ گارڈ شاہ سعود کے حامی تھے۔ دوسری طرف شاہ فیصل کے حامی نیشنل گارڈز کے سینکڑوں سپاہیوں نے بھی رائل گارڈز کے سامنے پوزیشنیں لے لی۔ خانہ جنگی کا خطرہ پیدا ہو گیا، لیکن شاہ فیصل نے حالات کو سنبھال لیا۔ انہوں نے کسی بھی خون خرابے کے بغیر شاہی خاندان اور علماء کی مدد سے 1964 میں شاہ سعود کو اقتدار سے ہٹا دیا۔ اب شاہ فیصل خود سعودی بادشاہ بن چکے تھے۔ انہوں نے قرآن پاک پر حلف اٹھایا۔ شاہ سعود حکومت سے ہٹنے کے بعد ملک سے فرار ہو گئے اور پھر کبھی نہیں واپس آئے۔ شاہ فیصل کو حکومت سنبھالنے کے بعد جو سب سے بڑا چیلنج ملا وہ تھا اسرائیل۔ یہ وہ ملک تھا جس کے قیام کے شاہ فیصل سخت مخالف تھے۔ وہ یہ بات بھولے نہیں تھے کہ امریکہ نے ان کے ساتھ دھوکہ کر کے اسرائیل کا قیام کیا ہے۔ شاہ فیصل کے حکمران بننے کے بعد چند برس بعد 1967 میں عرب اسرائیل جنگ چھڑ گئی۔ اس جنگ میں شاہ فیصل نے بھی اردن کی مدد کی، لیکن اس مدد کے باوجود بھی اسرائیل نے صرف 6 روز میں شام اور مصر کو شکست دے کر مسلمانوں کے قبلہ اول بیت المقدس پر قبضہ کر لیا۔ اس یہودی قبضے سے جہاں پر مسلمانوں کے دل کو ٹھیس پہنچی، وہیں شاہ فیصل بھی شدید متاثر ہوئے۔ وہ سچے پکے مسلمان اور 5 وقت کے نمازی تھے۔ انہیں بیت المقدس سے شدید محبت تھی۔ پھر 1969 میں بیت المقدس پر یہودی قبضے کے صرف 2 برس بعد ایک ایسا واقعہ ہوا جس نے ہر مسلمان کو سخت تکلیف پہنچائی۔ آسٹریلیا کے ایک عیسائی ڈینس میکل ریبرڈ نے مسجد اقصی میں داخل ہو کر وہاں رکھے صلاح الدین ممبر کو آگ لگا دی۔ اس سے ممبر بھی جل گیا اور مسجد کی شدید بے حرمتی ہوئی۔ یہ مسلمانوں کے قبلہ اول کو شہید کرنے کی ایک ناپاک سازش تھی، لیکن اسرائیل نے ڈینس کو سزا دینے کی بجائے اسے پاگل قرار دیا۔ اس واقعے نے شاہ فیصل کو احساس دلایا کہ اب بہت ہو چکا۔ شاہ فیصل کا بہت بڑا کارنامہ ہے کہ انہوں نے فلسطین کے مسئلے کو عرب کی بجائے اسلامی دنیا کا مسئلہ بنا دیا۔ انہوں نے عرب ممالک پر زور دیا کہ مسلمانوں کی بھلائی آپس میں لڑنے میں نہیں بلکہ اتحاد میں ہے۔ شاہ فیصل کے 11 سالہ دور میں ترقی کے بہت سے کام کیے گئے۔ اس دور میں وزیر شاہی خاندان کی بجائے زیادہ عوام سے وزیر لیے گئے۔ اس دور میں سعودی عرب دنیا کے پسماندہ ملکوں کی فہرست سے نکل کر خوشحال اور ترقی یافتہ ممالک کی صف میں شامل ہو گیا۔ شہروں اور بندرگاہوں کو جدید طرز پر بنایا گیا، ہوائی اڈے تعمیر کیے گئے، ملک بھر میں سڑکوں کا جال بچھا دیا گیا، حرم میں توسیع کی گئی اور حاجیوں کو مختلف سہولیات فراہم کی گئی۔ شاہی محلات کو تعلیمی اور رفاہی ادارے کے سپرد کر دیا گیا۔ مکہ معظمہ، جدہ اور ریاض میں جدید جامعات اور اعلیٰ تعلیم کے ادارے قائم کیے گئے۔ سعودی عرب میں پانی کی کمی کی وجہ سے زرعی ترقی کا کام بہت مشکل ہے۔ شاہ فیصل کے دور میں اس کو بہتر کرنے کی کوشش کی گئی۔ شاہ فیصل جب تخت پر بیٹھے تو عرب انتہا پسندانہ، نسل پرستی، سوشلزم اور دوسرے غیر ضروری نظریات کی زد میں تھی۔ سعودی عرب پر نسل پرستی اور امریکہ کا ایجنٹ بنائے جانے کا الزام لگایا جاتا تھا، حالانکہ یہ الزام لگانے والے خود روس کے ایجنٹ تھے۔ صدر جمال عبد الناصر کے زمانے میں دوسرے عرب ممالک کی طرح اندرونی معاملات میں بھی داخل ہونے کی کوشش کی۔ سعودی عرب ان چند ممالک میں شامل ہیں جس نے سرکاری سطح پر مسئلہ کشمیر پر پاکستان کا ساتھ دیا ہے۔ ستمبر 1965 کی جنگ میں سعودی عرب نے پاکستان کی بڑے پیمانے پر مدد کی۔ ناظرین، فیصل آباد شہر جس کا نام پہلے لائل پور تھا، وہ شاہ فیصل کے نام پر ہی فیصل آباد رکھا گیا۔ شاہ فیصل بچپن ہی سے اسلام پسند جانے جاتے تھے۔
नाजरीन, 12 रबीउल अव्वल 1975 को पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के दिन 12 रबीउल अव्वल को शाह फैसल लोगों को मिल रहे थे और कुवैती वफ़द भी उनसे मिलने के इंतज़ार में था। शाह फैसल के भतीजे फैसल बिन मसाइद उन कुवैती वफ़द से बातचीत कर रहे थे। जब वफ़द की मुलाकात का वक्त आया तो शाह फैसल अपने भतीजे फैसल बिन मसाइद को बोसा देने के लिए आगे बढ़े, अपने जुब्बे से पिस्टल निकाला और शाह फैसल को 2 गोलियां मार दी। कातिल ने एक गोली उनकी ठोड़ी और दूसरी कान पर मारी। कहा जाता है कि तीसरी गोली भी मारी। शाह के एक गार्ड ने फैसल बिन मसाइद पर तलवार का एक वार किया जो अभी दरमियान में ही थे। वहाँ पर मौजूद पेट्रोलियम वज़ीर ने मुहाफ़िज़ से कहा कि शहज़ादे को हलाक न करना। फैसल बिन मसाइद इस दौरान इत्मीनान से वहाँ खड़े रहे और गार्ड्स ने उन्हें गिरफ़्तार कर लिया। शाह फैसल को हस्पताल लाया गया लेकिन वो ज़ख्मों की ताब न लाते हुए वफ़ात पा गए। 2 दहाइयाँ गुजरने के बाद राशिद हुसैनी, जो शाह फैसल के पेट्रोलियम वज़ीर के साथ खड़े थे, वो कहते हैं कि मुमकिन है कि जो सिक्योरिटी स्क्रीनिंग होती है वो ना हो सकी। शाह फैसल बिन अब्दुल अजीज़ के कातिल फैसल बिन मसाइद का सर उसी साल 18 जून 1975 को सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाज में सबसे बड़े चौराहे पर कलम कर दिया गया था। सऊदी अरब में कत्ल की तहकीकात को मंजर आम पर नहीं लाया जाता। शाह फैसल के बाद उनके भाई शाह खालिद बिन अब्दुल अजीज़ तख्त नशीन हुए। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। शुक्रिया।